शुक्रिया और अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। स्टेज पे बैठे आज कुछ हमारे ऐसे सियासी कायदीन हैं जो अब भी अपने पार्टियों के अंदर और बाहर इंसानी हकूक़ और आइन की बात करते हैं, वरना मैं ये कहूँगी कि पाकिस्तान में आज एक ही सियासी पार्टी है और वो रजिस्टर्ड सियासी पार्टी नहीं है, वो पिंडी की पार्टी है। और ये बाकी सारी पार्टियां जो हैं तो वो उनकी ज़ेली तंजीमें बन चुकी हैं जिनको वो कंट्रोल करती हैं। तो इसलिए ये कहना कि सियासी पार्टियां मिसिंग पर्सन्स की बात करेगी, ये तो यकीन मुझे नहीं है। मैं आज सलाम पेश करती हूँ बलोच माओं को, सिंधी माओं को और पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को, जिसने इस इशू को, हमारे बच्चों को लापता किया जाता है, उनको अगवा किया जाता है पहले और फिर लापता किया जाता है। इस इशू को अगर किसी ने सामने लेके आए हैं तो वो सबसे पहले मैं समझती हूँ बलोच माएँ हैं, जिन्होंने एहतजाज किया। हमारे मामा कदीर लंबी मार्च के साथ आए इस्लामाबाद में, मैंने भी उनके साथ मार्च किया उसमें जब आप इस्लामाबाद आए, और मुझे पता है कि किस तरीके से आपको रोका गया और इतना खौफ था कि लोग शामिल नहीं हो रहे थे। बलोच माएँ इस्लामाबाद में आई और आज जब मैं आई थोड़ी देर पहले तो मैंने हसीबा कमरानी से बात की कि आपने तो एहतजाज किया इस्लामाबाद में और फिर हमारी कठपुतली प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात भी हुई, तो उन्होंने क्या कहा आपको? तो बताया गया कि उन्होंने कहा मैं आपको खुशखबरी दूंगा। पूछा गया कि खुशखबरी कब देंगे, तो उन्होंने कहा कि ये तो मैं नहीं बता सकता। अब ये हाल है प्राइम मिनिस्टर का। एक बात बार बार कही जाती है कि मिसिंग पर्सन्स को अदालत में पेश करें और अगर उनका जुर्म कोई है साबित होता है तो उनको आइन और कानून के मुताबिक सजा दी जाए। मैं समझती हूँ कि हमें थोड़ा आगे इससे जाना चाहिए। बात यह है कि जिसने जुर्म किया है उनका तो हमें पता है, पहले उनको तो लेके आए अदालत में, बाकी तो फिर बाद में पता चलेगा। जुर्म रियासत कर रही है, ये दहशतगर्दी रियासत कर रही है, पहले उनको लेके आए, पहले उनको इधर कटहरे में लेके आए। हमारी पार्लियामेंट जो आजकल बाहर से कंट्रोल होती है उसमें भी उस्मान काकड़ साहब की तरह, रजा रब्बानी साहब की तरह, मोहसिन दावड़ साहब की तरह, अली वजीर साहब की तरह ऐसे लोग हैं जो आवाज़ उठाते हैं। और अख्तर मेंगल साहब ने और मोहसिन दावड़ ने एनफोर्स डिसअपीयरेंसेस पे एक बिल नेशनल असेंबली में लेके आए जिसको रिजेक्ट किया गया। मैं समझती हूँ कि ये फिर भी बहुत उनका कमाल है कि एक बिल वो लेके आए जिस पे वो डिबेट शुरू हुई और अब हुकूमत कहती है कि हम लाएंगे एक बिल जिसमें मिसिंग पर्सन्स इशू को हम क्रिमिनलाइज करेंगे। अब इस हुकूमत, कठपुतली हुकूमत से हम पूछते हैं कि क्या ये क्रिमिनल एक्ट पहले नहीं था? ये एक क्रिमिनल एक्ट है और इसको क्रिमिनलाइज हमारी आइन और कानून करती है। किसी को इजाजत नहीं है कि घरों पे छापे मार के आप लोगों को बगैर किसी कानूनी जवाब के उठाएं। ये क्रिमिनल एक्ट है और जो इसको कर रहे हैं उनको सजा होनी चाहिए। आइन की बात करें, ह्यूमन राइट्स की बात ये कह रहे हैं तो आइन भी मुअत्तल है और ह्यूमन राइट्स का तो ये हाल है हमारे सामने।
اس وقت مارشل لا لگی ہوئی ہے پاکستان میں اور بدترین مارشل لا ہے. اس کے خلاف جب تک ہم سب مزاحمت نہیں کریں گے تو نہ یہ سیاسی پارٹیاں کچھ کر سکتی ہیں. یہ سیٹس کے بارے میں بات نہیں ہے, یہ ایک مزاحمتی تحریک شروع کرنے کی ضرورت ہے, اور جب تک یہ نہیں ہوگی تو یہ بات آگے نہیں جائے گی. میں آپ کے سامنے آج ایک دو کیسز بھی رکھنا چاہوں گی جس کی میرے خیال میں شاید آپ لوگوں کو علم نہ ہو. آج پشاور میں بارش میں محمد ڈسٹرکٹ سے خواتین آئی ہیں. یہ پشتون خواتین مائیں بہنیں بارش میں احتجاج کر رہی ہیں اپنے لاپتہ خاندانوں کے بچوں کے لیے. اسی طرح کل آپ کو بتایا بھی گیا, ابھی پشتون تحفظ موومنٹ کے ریپرزینٹیٹیو نے, جانی خیل بنو میں 4 بچوں کی مس شدہ لاشیں درآمد ہوئیں. اور وہ کیسے درآمد ہوئیں؟ ان پہ مٹی ڈالی گئی, ان کو قتل کیا گیا, پہلے اغوا کیا گیا, لاپتہ کیا گیا, پھر ان کو قتل کیا گیا بے دردی سے, اور ان پہ مٹی ڈالی گئی. تو کچھ کتوں نے ان کی جو باڈیز ہیں ان کو نکالا, اور اس طرح پتہ چلا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. آج ایک بہت بڑا احتجاج بنو میں ہو رہا ہے, اور ان 4 نوجوانوں کو جن کا کوئی جرم نہیں, وہ کینٹ میں فوجی آفیسر اس کے سامنے بیٹھے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں, اور ان کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ یہ ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو فوج ہمارے تحفظ کے لیے بیٹھی ہوئی ہے تو کرنل صاحب پہ ہی FIR درج ہوگا, کیونکہ یہ جو تحفظ کا ہم پہ سیکیورٹی کے لیے بیٹھے ہیں تو یہ ان پہ FIR درج ہو. دوسری بات وہ یہ کہہ رہے ہیں, کہ ان جو یہ گڈ اور بیڈ طالبان کی پالیسی ہے, یہ ریاستی دہشت گردی کی جو پالیسی ہے, اس کو ختم کیا جائے. تیسری بات وہ کر رہے ہیں کہ ہمارے ہزاروں لوگوں کو بے دردی سے قتل کیا گیا ہے, اغوا کیا گیا ہے, ان کے لواحقین کو کمپنسیشن دیا جائے. یہ 3 ان کی ڈیمانڈز ہیں, اور وہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, بارش میں بیٹھے ہوئے ہیں. میں اس کے ساتھ 2 اور ایڈ کروں گی ہم سب کی طرف سے. پختونخوا کو ڈی ملٹرائز کیا جائے, بلوچستان کو بھی ڈی ملٹرائز کیا جائے, اس کے سندھ کو بھی ڈی ملٹرائز کیا جائے, سارے پاکستان کو ڈی ملٹرائز کیا جائے. اس سے کے بغیر یہ نہیں ہوگا. اور ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری ہو. پختون تحفظ موومنٹ نے بار بار یہ کہا ہے کہ ایک ٹروتھ کمیشن بنائیں آپ, اس کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا. میں سمجھتی ہوں کہ اب پاکستان کی انصاف کے اداروں میں, آئین کے اداروں میں, حکومت تو ہمیں پتہ ہے ان میں یہ دم خم نہیں ہے. شاید اب وقت آ گیا ہے کہ ہم یونائٹڈ نیشنز جائیں, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں بات کریں, کیونکہ اس کے بغیر یہ بات نہیں ہوگی. یہ جو اس وقت غلامی کا دور ہے, مارشل لا کا دور ہے, اس غلامی سے اسی طرح نکلا جا سکے گا. تو میں ایک دفعہ پھر یہ کہوں گی اپنے بلوچ ماؤں کو, سندھی ماؤں کو, پختون ماؤں کو, ہمارے شیعہ بہنوں کو, کہ ہم شرمندہ ہیں. جو کام ایک سیاسی پارٹی کو کرنا چاہیے تھا, ایک سیاسی جدوجہد ہونی چاہیے تھی, ہم اس میں
कामयाब नहीं है, क्योंकि हमारे लीडरान के लिए ये एक मसला अभी नहीं है। चंद ही लीडरान हैं जो इस पे बात कर रहे हैं और वो हिम्मत करके करते हैं बात। तो हम शर्मिंदा हैं, हम आपके साथ खड़े रहेंगे, और जब तक वो मुजरिम, क्योंकि ये हम नहीं कह सकते, कई दफ़ा कहा गया है, हमारे जो फौज के मशर हैं पब्लिकली कहा है बाजवा साहब से कि ये हमसे गलतियां हुई हैं। भाई ये गलतियां नहीं हैं, ये जुर्म है, ये गलतियां नहीं हैं, इसको भूला नहीं जाएगा। तो जब तक एहतिसाब का अमल हर इदारे में अबव बोर्ड नहीं होगा तो इसी तरह जुर्म होते रहेंगे। तो शुक्रिया, मैं आप सबके साथ हूँ। आपकी इतनी ज़्यादा जो दर्दनाक हमने सुनी कहानियाँ, तो मेरे पास तो अल्फाज भी नहीं हैं। तो बेसिकली मैं आपके साथ रहूँगी। ठीक है, शुक्रिया।